अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पूरी दुनिया और हम सब पर अपनी ख़ास रहमत व बरकत, अपनी आफ़ियत के दरवाज़े हमेशा हमेशा खुले रखे। और अल्लाह पाक आप सबको, पूरी दुनिया को और मुझे और मेरी फ़ैमिली को, हम सबको सेहत वाली, नमाज रोज़े वाली लंबी उम्र अता फ़रमाए, सकून क़ल्ब और राह हदायत अता फ़रमाए। और अल्लाह पाक हम सबको एक दूसरे के साथ हुस्न सलूक और एक दूसरे की मदद करने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज ये वीडियो स्पेशली अबाया डिज़ाइन, अबाया कलेक्शंस की है। अबाया वो ड्रेस या वो लिबास या वो आप कह लें कलेक्शंस है जो मुस्लिम ड्रेसिंग भी कहलाती है। अबाया एक पर्दा भी है, अबाया एक फ़ैशन भी है, अबाया एक डिज़ाइनर ड्रेस भी है। क्योंकि बहुत सारे कंट्रीज़ में अबाया लिबास के तौर पर, ड्रेस के तौर पर कैरी किया जाता है, जिसमें स्टाइलिश डिज़ाइनर अबाए होते हैं। तो वो अपने मुख्तलिफ़ इवेंट्स पर कैरी करती हैं। मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ में आपने देखा होगा ज़्यादातर गर्ल्स, लेडीज़, मेंस जो डिज़ाइनर स्टाइलिश एम्ब्रॉयडर्ड अबाए होती हैं वही कैरी करती हैं, कोई भी स्पेशल इवेंट्स हो। इस लिहाज से उनको फ़ैशन में शामिल किया जाता है। लेकिन जो हम मुस्लिम यानी कि बहनें हैं, बेटी हैं, बच्ची हैं, वो ज़्यादातर सिंपल और सादा अबाया फ़ैशन नहीं बल्कि एक पर्दे के तौर पर कैरी करती हैं। पर्दा यानी एक सिंपल अबाए को कहा जाता है, लूज़ और बिल्कुल सिंपल सादा अबाया। आप मार्केट जाएं या किसी ऑफिस में जाएं या कहीं ऐसी जगह जहां आपको लगता है मैं सिंपल लगूं, स्पेशली हज और उम्रे के लिए, तो वहां पर कोशिश करें सिंपल और सादा लूज़ अबाया हो, लॉन्ग अबाया हो, ताकि आप उसमें कंफर्टेबल रहें। क्योंकि जो डिज़ाइनर और स्टाइलिश अबाए होते हैं वो स्पेशल इवेंट्स के लिए होते हैं, और जो सिंपल और लूज़ और बैगी अबाए होते हैं वो स्पेशली आप हज और उम्रे और मार्केट या ऑफिस वर्कर्स हैं या स्टूडेंट हैं, तो आप इस तरह सिंपल अबाए कैरी कीजिए ताकि आप उसमें बहुत ही ग्रेसफुल, डिसेंट लगें। क्योंकि अबाया जो सिंपल और सादा पहना जाता है वो एक पर्दे के तौर पर ही पहना जाता है, अपने जिस्म को ढांपने के लिए, अपने लिबास को, अपनी नुमाइश को। बहुत सारी लेडीज़, गर्ल्स मार्केट में ऐसी भी देखी हैं अबाया पहन लेती हैं फिटिंग वाला, लेकिन ना तो उनको हिजाब सही से वो कैरी करती हैं और ना ही अबाए को लूज़ पहनती हैं, जिससे उनके जिस्म की नुमाइश होती है। वो बहुत देखने वालों को अट्रैक्टिव लगती हैं, हर कोई उन्हें गौर गौर से देखता है। इस तरह हमें भी गुनाह मिलता है और देखने वाले को भी। कोशिश करें, अगर आप अबाया पहनती हैं तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, ऐसा अबाया पहने जिसमें आपका जिस्म नुमाया ना हो। क्योंकि अबाए का मकसद ही यही है, पर्दा। अगर आप नहीं भी अबाया करती तो कोई बात नहीं, चादर भी आपका पर्दा है। अपने चादर को इस तरह से ढांपें कि आपके जो बॉडी पार्ट्स हैं जिनमें हमें लगता है कि किसी को नज़र पड़ने से हमें गुनाह मिलेगा, तो आपको सब पता है, आप उनको ढांप कर चले। वैसे तो पर्दा आँखों का होता है, आँखों के अंदर, दिल के अंदर होता है, लेकिन फिर भी जो ज़ाहिरी पर्दा है हमारे जिस्म का, हमारे ड्रेस का यानी लिबास का, हमारी बॉडी का, कि हम ज़्यादा नुमाया ना, तो उसके लिए आप कोशिश किया करें। अपनी बेटियों, बहनों और फैमिली को यही कहें, कहीं तैयार होकर जा रही हैं तो प्लीज़ पर्दे में जाएं। मार्केट जा रही हैं तो प्लीज़ मेकअप मत कर जाएं। सादा अबाया पहने, अपने हिजाब को अच्छे से कैरी करें। बाल बच्चियों को मैंने देखा छोटे छोटे हिजाब कर लेती हैं, पीछे से बाल सारे नज़र आ रहे होते हैं, बैक से भी, फ्रंट से भी। और इस चीज़ को मद्देनज़र रखा करें कि बाल जो हैं वो औरत के मार्केट में या कहीं भी जाकर नज़र नहीं आने चाहिए। अगर आप कुरान और सुन्नत में इस तरह की कोई हदीस सुनेंगी तो आप भी बहुत ज़्यादा इस चीज़ को मद्देनज़र रखकर ख्याल करेंगी, वाकई औरत के बाल मार्केट में या कहीं भी मर्दों को नज़र नहीं आने चाहिए। क्योंकि ऐसी औरतों के लिए जन्नत हराम है जो अपने बालों को नुमाया करती है मार्केट या कहीं आने जाने में, कि सब हमें देखें, गौर से देखें, हम कितनी प्यारी लग रही हैं। ये बात बहुत बड़ी गुनाह में जाती है। हमेशा यही सोच कर जाएं कि शॉपिंग करने जाना है, कोई मजबूरी है, तो अपने आप को ढांप कर जाएं ताकि हम किसी को ज़्यादा यानी अट्रैक्टिव ना लगें, कोई हमें गौर गौर से ना देखे या हमारी शख्सियत को देखकर कोई हमें ज़्यादा इम्प्रेस ना हो। तो इन चीज़ों का ख्याल रखा करें।
کیونکہ میں اکثر ویڈیوز میں ابایا کی یہی آپ کو ایڈوائز دیتی ہوں کہ ابایا ایک پردہ ہے، فیشن وہیں ہوتا ہے جہاں پر کچھ گرلز لیڈیز وومین مختلف کنٹریز میں اسے ڈریس کے طور پر پہنتی ہے، کیونکہ کچھ ویڈیوز میں نے یہ بھی بتا دیا تھا کہ یہ ایک فیشن یا اسٹائلش ڈیزائنر، تو کچھ میری پیاری بہنوں نے کہا کہ ابایا فیشن نہیں ہے۔ میں نے بھی یہ بات ایکسیپٹ کیا، فیشن نہیں ہے، لیکن ان کنٹریز میں فیشن ہی ہوتا ہے جہاں پر اسے فیشن کے طور پر ہی پہنا جاتا ہے، ڈریس کے طور پر، کیونکہ ہر کسی کا کمپٹیشن ہوتا ہے، مقابلہ بازی ہوتی ہے کہ میرا ڈریس یا میرا ابایا سب سے پیارا ہو، تو اسے فیشن ہی کہتے ہیں۔ فیشن میں جو چیز زیادہ یعنی کہ نمایاں ہو، اسٹائلش ہو، امبرائڈڈ ہو، فینسی ہو، کٹ دانا، کورا، دبکا، آپ نے نوٹ کیا ہوگا آج کل تو اتنے حسین ابائے آ رہے ہیں امبرائڈڈ فینسی، برائڈل ابائے کے نام سے، دبئی ابائے کے نام سے، سعودی عربیہ کے نام سے، مختلف کنٹریز کے نام ہوتے ہیں ابائے پر، تو ان پر وہ مینشن ہوئے ہوتے ہیں، لیکن یہ مقصد نہیں کہ وہ اگر کنٹریز کے نام مینشن ہیں تو انہی کنٹریز کے ڈریس ہم پاکستان میں یا ابائے مارکیٹ میں یا کہیں پہنے۔ اگر آپ نے وہ اسٹائلش ڈیزائنر ابائے پاکستان میں ہی آپ مسلم ڈریسنگ کرنا چاہتی ہیں تو اس ابائے کو آپ کسی ایونٹس میں کیری کر سکتی ہیں، کیونکہ اکثر آپ نے نوٹ کیا ہوگا جب ہم کسی ہالز میں جاتے ہیں تو لیڈیز کا جو ڈپارٹمنٹ یا پورشن ہوتا ہے وہ الگ ہی ہوتا ہے، تو وہاں آپ ایسے اسٹائلش ڈیزائنر ابائے پہن سکتے ہیں۔ لیڈیز کو دیکھ لیں تو کوئی اتنا ایشو نہیں، بلکہ خوشی محسوس ہوتی ہے، ہر کوئی ایک دوسرے کی تعریف کر رہی ہوتی ہے۔ بہت ساری شادی بیاہ میں اٹن مہندی کی رسومات میں نے بہت ساری لیڈیز کو ابائے میں ہی دیکھا، وہ ابائے میں ہی رہتی ہیں، اپنا لباس نمایاں نہیں کرتی ہیں، اور اسٹائلش اور ڈیزائنر ابائے پہنے ہوتے ہیں اور پیاری بھی لگ رہی ہوتی ہیں، اس میں فل میک اپ بھی کر لیں اور حجاب اچھے سے کیری کر لیں تو کیا آپ کو کوئی نہیں کہے گا ماشاءاللہ ماشاءاللہ آپ بہت خوبصورت ہیں۔ ہر کسی کی ایک پرسنالٹی ہوتی ہے، ہر کسی کا ایک اپنا انداز ہوتا ہے، طریقہ ہوتا ہے کپڑوں کا، اباؤں کا، تو اس میں نے ہر طرح کے ہر ٹائپ کے ابائے آپ سے شیئر کیے ہیں، چاہے اسٹوڈنٹ کے ہوں یا مارکیٹ کے، حج عمرے کے یا ایونٹس کے، آپ غور سے دیکھیے گا، آپ کو ہر طرح کا ابایا نمایاں ہوگا دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ میں نے 88 یعنی کہ 100 چاہ رہی تھی، لیکن جب پکس دیکھی تو 88 ہیں، تو میں نے تمام 88 پکس آپ سے شیئر کیے ہیں اس نیت سے کہ آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ یہ ابائے پسند آئیں گے۔ ان میں سے بہت سارے ابائے میں نے کچھ اپنی ویڈیوز میں ڈسکرپشن میں نمبر ایڈ کیے ہیں، وہاں سے بھی آپ آن لائن بائی کر سکتی ہیں۔ بہت ساری ویڈیوز میں ابائے کی کلیکشن اور واٹس ایپ نمبر ہیں جنہیں آپ وہاں سے ڈائریکٹ بائی کر سکتی ہیں۔ میں صرف لاتی ہوں کٹنگ اینڈ سٹیچنگ، ڈریس ڈیزائننگ آئیڈیاز، انفارمیشن، کیونکہ میں سیل نہیں کرتی۔ یہ مختلف برانڈز کی، مختلف ویب سائٹ کی پکس ہوتی ہیں جو ہم آپ سے شیئر کرتے ہیں مختلف ایپ سے لے کر، تاکہ آپ کو ان کی ڈیزائننگ دکھائیں۔ اگر آپ نے کسی اپنے ایکسپرٹ ٹیلر سے سٹیچنگ کروانی ہے، ان کو دکھانا ہے، یا چیز شاپ سے آپ نے بائی کرنا، انہیں سٹائل دکھانا، تو یہ ہیلپ فل ویڈیوز آپ کے لیے کارآمد ثابت ہوتی ہیں، تاکہ آپ اسی ٹائپ کا ابایا بائی کر سکیں اور انہیں بتا سکیں مجھے اس طرح کا ابایا چاہیے۔ تو ضرور بتائیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔